बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ग़ज़वा बदर में कुफ्र बड़े साजो सामान के साथ हक़ पर हमला आवर हुआ, लेकिन खुदाए बुज़ुर्गो बरतर ने उसको खाइबो खासिर किया और हक़ को गालिबो सरबुलंद किया। मुशरिकीन के 70 आदमी मैदान जंग में मारे गए और तकरीबन इतनी ही तादाद को मुसलमानों ने कैदी बना लिया। ये कैदी जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किए गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि कैदी जिसके चेहरे पर शराफत और नजाबत के आसार नुमाया हैं, यूं सर झुकाए खड़ा है, गोया सख्त नादिम है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहों से बचना चाहता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे मुखातब होकर फरमाया, भाई तुम फिदिया देकर रिहा क्यों नहीं हो जाते? कैदी ने यास भरे लहजे में कहा, मेरे पास क्या है कि फिदिया अदा कर सकूं? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जद्दा वाले नेज़े फिदिया में नहीं दे सकते। ज़ुबान रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अल्फाज सुनकर कैदी पर सख्ता तारी हो गया। उसके ख्वाबो ख्याल में भी ये बात नहीं आ सकती थी कि उन नेज़ों का उसके सिवा किसी और को भी इल्म हो सकता है। उसके दिल ने बेख्तियार गवाही दी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, जिन्हें रब्ब कदीर गैबी इत्तलाओं से नवाजता है। कैदी ने उसी वक्त अल्लाह की वहदानियत और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार किया। नेज़े मंगवा कर फिदिया में पेश कर दिए और अपने इखलास फिद्दीन का इजहार इन अशार में किया। दूर हो, मैं तुम्हारी जमात में दाखिल नहीं। मैं कुरैश के शयूख और अकाबिर के दीन से बेजार हूँ। मैंने शहादत दी है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी हैं और वो अल्लाह की तरफ से हिदायत और बसीरत लाए हैं। मैं इस्लाम पर ही ज़िंदा रहूँगा और इसी पर कब्र के अंदर मौत की हालत में सोऊंगा और फिर इसी पर क़यामत के दिन उठूँगा। ये साहब जिनकी ज़िंदगी में लिसान रिसालत से निकलने वाले चंद अल्फाज से इनकलाब आ गया और जिनके जोश ईमान ने उनको इमामुल अंबिया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महबूब बना दिया, हज़रत नौफल बिन हारिस हाशिमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे। हज़रत नौफल बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ख़ानदान हाशिमी के चश्मो चराग थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई थे। हज़रत नौफल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अगरचे अहद रिसालत के मक्की दौर में कबूल इस्लाम की सआदत हासिल न कर सके, लेकिन उनके दिल में हमेशा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मौजसन रही। उन्होंने न कभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत की और न कभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले गए। ग़ज़वा बदर में लश्कर कुफ़ार में शामिल होना उन्हें नापसंद था, लेकिन मुशरिकीन ने इतना मजबूर किया कि वो बादले नाखास्ता उनके साथ हो लिए। उस वक्त भी उनकी ज़ुबान पर इस किस्म के शेर जारी थे, मेरे लिए अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग करना हराम है, क्योंकि अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे करीबी अजीज़ हैं। ग़ज़वा बदर में वो मुसलमानों के हाथ असीर हो गए। उनको हज़रत उबैद बिन औस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कैद किया और उनकी यही असीरी उनके ईमान लाने का मूजिब बन गई। बाद रिवायतों में है कि हज़रत नौफल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन हाशिमियों में जो मुशर्रफ ब इस्लाम हुए सबसे उम्र रसीदा थे। शर्फ ईमान से बहरावर होने के बाद हज़रत नौफल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्का मुअज़्ज़मा वापस आए। फ़तेह मक्का से कुछ मुद्दत पहले अपने छोटे भाई रबिया बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ हिजरत के इरादे से मदीना रवाना हुए। अल्लामा इब्न सअद रहमतुल्लाह अलैह का बयान है कि अबुआ पहुँचकर हज़रत रबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मक्का लौट जाने का इरादा ज़ाहिर किया। हज़रत नौफल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की गैरत ईमानी ने ये गवारा न किया और उन्होंने भाई से कहा
کہ تم کفر و شرک کی اس آماج گاہ میں واپس جانا چاہتے ہو جہاں کے رہنے والے اللہ کے سچے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلاتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر تلوار اٹھاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سرفراز کیا ہے اور ان پر ایمان لانے والے روز بروز بڑھتے جاتے ہیں۔ بہتر ہے کہ میرے ساتھ چلو۔ غرض دونوں بھائی ہجرت کر کے مدینہ پہنچ گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان دونوں بھائیوں کے مدینہ پہنچنے پر بہت خوشی ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اپنی سرپرستی میں لے لیا۔ ابن اسیر رحمۃ اللہ علیہ نے اسود الغابہ میں لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت نوفل رضی اللہ تعالی عنہ کے بھی چچا تھے۔ وہ عمر میں بھتیجے حضرت نوفل رضی اللہ تعالی عنہ سے کئی برس چھوٹے تھے، تاہم چچا اور بھتیجے میں دلی لگاؤ تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان دونوں کے تعلقات کا علم تھا، چنانچہ جب حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہجرت کر کے مدینہ آ گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت نوفل رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان مواخات قائم کرا دی اور رہنے کے لیے 2 مکان مرحمت فرمائے، ایک ثنیۃ الوداع کے راستے پر بازار میں اور دوسرا مسجد نبوی سے متصل میں۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے مستدرک میں بیان کیا ہے کہ حضرت نوفل رضی اللہ تعالی عنہ کی معاشی حالت کمزور تھی، اس لیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بسا اوقات ان کی خبر گیری فرمایا کرتے تھے۔ ان کو نکاح کی خواہش ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک خاتون سے شادی کرا دی۔ ایک دفعہ تنگ دستی اتنی غالب ہو گئی کہ گھر میں کھانے پینے کی کوئی چیز بھی نہیں تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو رافع رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے ذریعے اپنی زرہ ایک یہودی کے پاس رہن رکھوائی اور اس کے عوض 30 سا جو لے کر حضرت نوفل رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا فرمائے۔ ہجرت کے بعد حضرت نوفل رضی اللہ تعالی عنہ نے فتح مکہ کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم رکابی کا شرف حاصل کیا۔ اس کے بعد غزوہ حنین میں جہاں بازانہ شریک ہوئے، وہ ان اصحاب میں شامل تھے جو بنو حوازن کی بے پناہ تیر اندازی کے وقت بھی میدان رزم میں ثابت قدم رہے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ حضرت نوفل رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس 3000 نیزوں کا ذخیرہ تھا۔ انہوں نے غزوہ حنین کے موقع پر یہ تمام نیزے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے اس ایثار اور قربانی سے بہت خوش ہوئے اور یہ نیزے مجاہدین میں تقسیم کر دیے۔ پھر حضرت نوفل رضی اللہ تعالی عنہ سے مخاطب ہو کر فرمایا، میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے نیزے مشرکین کی پیٹھ توڑ رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے وقت حضرت نوفل رضی اللہ تعالی عنہ بہت بوڑھے ہو چکے تھے، اس لیے عہد صدیقی کے کسی مہم میں شریک نہ ہو سکے۔ انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے دوسرے سال پیک اجل کو لبیک کہا۔ خود امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی اور جنت البقیع میں سپرد خاک کیا۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر بے شمار رحمتیں نازل ہوں، آمین یا رب العالمین۔